बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छे इखलाक और किरदार के साथ खूबरू सीरत भी अल्लाह तबारक व तआला की एक बड़ी नेमत है, जिसकी तरफ हर इंसान का दिल खुद ब खुद खींचा चला जाता है। इसलिए बातनी हुस्न के साथ अल्लाह तबारक व तआला ने अपने तमाम पैगंबरों और रसूलों को ज़ाहरी हुस्न की दौलत से भी नवाजा था। चुनांचे हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह तबारक व तआला के भेजे गए तमाम पैगंबरों और पूरी नस्ल इंसानियत में सबसे खूबसूरत और हसीन शक्लो सूरत के मालिक हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने सुल्तान अरबो अजम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिसल ना किसी को पैदा फरमाया और ना कभी कोई पैदा होगा। इरशादे बारी ताला हुआ, कुल या अय्युहन्नास इन्ननी रसूलुल्लाहि अलैकुम जमीअल्लज़ी लहु मुल्कुस समावाति वल अर्द। कह दो ए लोगो, मैं तुम सब की तरफ अल्लाह का रसूल हूँ, जिसके लिए ज़मीनों आसमान की बादशाहत है। प्यारे दोस्तों, शायद आपने कई बार सुना होगा, लेकिन मैं आपको हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुलिया मुबारक बताना चाहती हूँ कि हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे थे। प्यारे दोस्तों, एक मर्तबा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से मदीना जा रहे थे। रास्ते में भूख लगी, एक खैमा देखा, वहाँ एक बूढ़ी औरत बैठी थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन बूढ़ी औरत से कहा, अम्मा जी कुछ खाने को मिलेगा? बूढ़ी औरत ने कहा, बेटा बारिश नहीं हुई, कुछ भी नहीं है, खाने को भी नहीं है, पीने को भी नहीं है। चुनांचे एक बकरी खड़ी थी, वो बहुत कमजोर थी, उसके जिस्म पर खाल थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, इस बकरी का दूध निकाल लूं? वो कहने लगी, देख तो रहे हो, इस बकरी के जिस्म पर सिवाय खाल के और कुछ भी नहीं है, कहाँ से दूध निकालोगे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे इजाज़त दें। प्यारे दोस्तों, चूँकि एक अजीब सा वाक़या हो रहा है कि एक ऐसी बकरी से दूध निकालने की बात हो रही है जो चल भी नहीं सकती। वो बूढ़ी औरत आपको गौर से देखने लगी कि ये कौन आया है जो इस मरी हुई बकरी से दूध निकालना चाहता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी आंखों में समा गए। चुनांचे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूध निकाला तो बर्तन भर के दूध निकल आया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद भी दूध पिया और अपने साथियों को भी पिलाया। फिर दोबारा दूध निकाला तो बर्तन भर के दूध निकल आया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो दूध उस बुढ़िया को दे दिया। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ से चल दिए। शाम को उस औरत का खाविंद आया तो उसने औरत से पूछा कि ये दूध कहाँ से आया? औरत ने कहा, उस बकरी ने दिया है। उस औरत के खाविंद ने कहा, क्या तू पागल हो गई है? ये तो चल नहीं सकती, ये दूध कैसे देगी? उस औरत ने कहा, एक नौजवान आया था, उसके हाथों में कोई तासीर थी, कोई जादू था कि जिससे ये दूध निकल आया। वो कहने लगा, बताओ वो नौजवान कैसा था? उस औरत ने कहा, मैं तुम्हें क्या बताऊं, मैंने जो शख्स देखा, मुझे लगा जैसे 14वीं का चांद ही कपड़े पहनकर जमीन पर आ गया हो। चमकता चेहरा, खूबसूरत सर, स्याह काले बाल। प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने अपने महबूब नबी को जमाल अता फरमाया था। दरअसल हुस्न सिर्फ रंग की सफेदी, जाज़बियत और ज़ाहरी बनावट के खूबसूरत होने को कहते हैं, जबकि जमाल पूरे जिस्म के तमाम आज़ा का दुरुस्त होना और जिस्म के तमाम हिस्सों के परफेक्ट होने को कहा जाता है कि उससे आगे परफेक्शन का कोई तस्वुर ही ना हो। लिहाजा अल्लाह तबारक व तआला ने मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुस्न और जमाल दोनों में आला तरीन मकाम अता किया था, जिसे हम परफेक्ट पर्सनैलिटी कह सकते हैं। इस हकीकत को शायर मशरिक अल्लामा इकबाल ने यूँ बयान किया है कि दुनिया के हर रंगो बू में
जहाँ भी नजर दौड़ाएं इसकी मट्टी से जो भी हुस्न चमक जाहिर हो रही है वो या तो मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर से चमक दमक रखती है या अभी तक मोहम्मद की तलाश में है। प्यारे दोस्तों, अहादीस की किताबों और सहाबा किराम के अक़वाल से ये पता चलता है कि हुजूर के जिस्म मुबारक के तमाम हिस्सों में मुकम्मल तनासुब पाया जाता था। अल्लाह तबारक व तआला ने अपने महबूब को तमाम ऐब और नुक्स से पाक रखा था। हुजूर सर से पाँव तक एक मिसाली शख्सियत थे। सहाबा किराम हमेशा हुजूर की ज़ाहरी शख्सियत और खूबसूरती की तारीफ़ें, मदह और शायरी किया करते थे जो तारीखी किताबों में भरी पड़ी हैं, जिनमें शायर इस्लाम हज़रत हसन बिन साबित रज़ियल्लाहु ताला अन्हो का एक मशहूर शेर है जिसका तर्जुमा कुछ यूँ है। या रसूल अल्लाह, आपसे ज़्यादा हुस्न जमाल वाला मेरी आंखों ने कभी किसी को देखा ही नहीं और आपसे ज़्यादा जमील किसी औरत ने जना ही नहीं। हज़रत अबू हुरैरा, अनस इब्ने मालिक, अब्दुल्ला इब्ने उमर, काब बिन मालिक, जाबिर बिन अब्दुल्ला और हज़रत बुर्रा बिन आजिब ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खूबसूरती और जिस्मानी बनावट और हुलिया को जिस तरह बयान किया है, अगर इन तमाम रिवायतों और अक़वाल को एक जगह जमा किया जाए तो वो कुछ यूँ है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक का रंग गोरा सफ़ेद था, गोया ऐसा मालूम होता था कि आपका बदन चांदी से ढाल कर बनाया गया हो। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिस्म नहायत ही नर्म और नाजुक था, जिससे एक ख़ास किस्म की खुशबू आती थी। सहाबा किराम का कहना था कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म की खुशबू से ज़्यादा अच्छी हमने कभी कोई खुशबू नहीं सूंघी। यहाँ तक कि हुजूर के जिस्म मुबारक से गिरने वाले पसीने को हम जमा कर लिया करते थे और उसे बतौरे इतर इस्तेमाल कर लिया करते थे। लिहाजा हजरत अंस की वालिदा बीबी उम्मे सलीम हुजूर के लिए एक चमड़े का बिस्तर बिछा देती थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक के पसीने को वो एक शीशी में जमा फरमा लेती, फिर उसे एक खुशबू में मिला लिया करती। इसलिए हजरत अंस ने वसीयत की थी कि मेरी वफात के बाद मेरे बदन और कफन में वही खुशबू लगाई जाए जिसमें हुजूर के जिस्म मुबारक का पसीना मिला हुआ हो। प्यारे दोस्तों, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सर मुबारक के बाल रखना पसंद फरमाते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा पट्टे रखा करते थे। कभी आपके बाल मुबारक आधे कानों तक रहते, कभी कानों की लो तक और कभी कंधों के करीब तक रहते। अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर के बालों में मांग निकल आती तो उसे रहने देते, वरना मांग निकालने की कोशिश फरमाते। हुजूर अपने सर मुबारक और दाढ़ी मुबारक में एक रोज दरमियान देकर कंघा किया करते थे। आप अक्सर सर में तेल लगाते और सर पर एक कपड़ा डाल लिया करते। आखिरी उम्र तक हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाल बहुत कम सफ़ेद हुए थे और आपकी दाढ़ी मुबारक में सिर्फ 17 अदद सफ़ेद बाल थे। इसलिए आपने कभी खज़ाब नहीं लगाया। अलबत्ता आप कभी कभी मेहंदी का खज़ाब लगाना पसंद फरमाया करते थे। प्यारे दोस्तों, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाल ना बिल्कुल घुंघराले थे ना बिल्कुल सीधे, बल्कि दरमियानी कैफियत के थे। हुजूर नबी करीम ने हिज्जतुल विदा में जब अपने बाल उतरवाए तो सहाबा इकराम में बतौरे तबर्रुक तकसीम हुए। बीबी उम्मे सलमा ने उन बालों को एक शीशी में रख दिया था और जब किसी शख्स को नज़र लग जाती या कोई मर्ज होता तो आप उसी शीशी को पानी में डुबोकर देती थी और उस पानी से शिफा हासिल हो जाती थी। प्यारे दोस्तों, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक नहायत ही पुरनूर और खूबसूरत था। ना ज्यादा गोल था ना ज्यादा फूला हुआ। आपके दांत मुबारक आबदार मोतियों की मानिंद जो सफेद चेहरे के साथ चमकते तो याकूत के मोती की तरह लगते थे। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखें बड़ी स्याह और सुरमगी थी।
جن میں سرخ ڈورے تیرتے دکھائی دیتے۔ جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کوئی نظر کرتا تو یوں سمجھتا کہ آپ کی آنکھوں میں سرما لگا ہے، جبکہ آپ کی آنکھوں میں سرما موجود نہ ہوتا تھا۔ پیشانی مبارک کشادہ تھی، بھویں باریک اور گھنی تھی۔ دونوں بھویں اس قدر قریب تھیں کہ دور سے دونوں ملی ہوئی معلوم ہوتی تھیں، اور ان دونوں بھووں کے درمیان ایک رگ تھا جو غصے کے وقت ابھر جاتا تھا۔ آنکھوں کی پلکیں گھنی اور دراز تھی۔ پیارے دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور کو ایسا معجزہ عطا فرمایا تھا کہ ان مقدس آنکھوں سے ایک ہی وقت میں آگے پیچھے، دائیں بائیں، اوپر نیچے، دن رات، اندھیرے اجالے میں بھی یکساں دیکھ لیتے تھے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ناک مبارک نہایت ہی خوبصورت، اونچی اور خمیدہ تھی۔ ناک کی بلندی سے اس پر نور چمکتا معلوم ہوتا تھا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک کان میں معجزانہ شان تھی۔ آپ خود ارشاد فرمایا کرتے تھے کہ میں ان چیزوں کو دیکھتا ہوں جن کو تم میں سے کوئی نہیں دیکھتا، اور میں ان آوازوں کو سنتا ہوں جن کو تم میں سے کوئی نہیں سنتا۔ پیارے دوستو، پیارے نبی کے رخسار مبارک نہایت ہی نرم و نازک تھے، یہاں تک کہ جب آپ گفتگو کرتے تو آپ کے دونوں گال ہموار ہو جایا کرتے تھے۔ پیارے دوستو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز میں ایک گرفت، ایک کشش پائی جاتی تھی۔ جس کو بھی سناتے تھے اس کو اپنا گرویدہ بنا لیتے تھے۔ چنانچہ طفیل بن عامر عرب کے سردار تھے۔ وہ ایک مرتبہ مکہ طواف کے لیے آئے۔ لوگوں نے ان سے کہا کہ یہ جادوگر ہے، اس کی آواز نہ سننا، یہ جس کو بھی سناتا ہے اس کو اپنا گرویدہ بنا لیتا ہے۔ بن عامر نے ڈر کے اپنے کانوں میں انگلی ڈال لی۔ طواف کر رہے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر نظر پڑی تو آپ کی طرف دل کھینچا چلا گیا کہ یہ کون ہے۔ لوگوں سے پوچھا، یہ کون ہے؟ یہ وہی جادوگر ہے؟ طفیل بن عامر کہنے لگے، میرے دل میں آیا کہ اتنا بڑا آدمی ہے، یہ اتنا خوبصورت انسان جادوگر نہیں ہو سکتا۔ میں اس کی سنتا ہوں، اگر اچھی بات ہوگی تو لے لوں گا، غلط ہوگی تو چھوڑ دوں گا۔ طواف پورا کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کے بیٹھ گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام پھیرا۔ طفیل بن عامر کہنے لگے، کیا کہتے ہو محمد؟ کچھ سناؤ۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چند جملے بولے تو طفیل بن عامر تڑپ گئے۔ کہا، دوبارہ سنانا۔ آپ کے ایک جملے نے ساتوں سمندر کا پانی پی لیا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوبارہ سنایا تو طفیل بن عامر کہنے لگے، مجھے کلمہ پڑھا دو، مجھے کلمہ پڑھا دو۔ سبحان اللہ۔ پیارے دوستو، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی گردن مبارک نہایت ہی معتدل، سراہی دار اور سڈول تھی، جو خوبصورتی اور صفائی میں نہایت ہی بے مثل تھی۔ حضور کی مقدس ہتھیلیاں چوڑی، گوشت سے بری ہوئی، کلائیاں لمبی، بازو دراز، جبکہ ہتھیلیاں نہایت ہی نرم و نازک تھیں، جن سے ایک خاص قسم کی خوشبو آتی تھی۔ چنانچہ جس شخص سے آپ مسافہ فرماتے وہ دن بھر اپنے ہاتھوں کو خوشبودار پاتا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا شکم اور سینہ مبارک دونوں ہموار اور برابر تھے۔ سینہ چوڑا تھا اور مقدس چھاتیاں اور پورا شکم بالوں سے خالی تھا، البتہ کندھوں اور کلائیوں پر کچھ بال موجود تھے۔ آپ نہ ہی زیادہ لمبے قد والے تھے اور نہ ہی چوڑے قد کے، بلکہ آپ کا قد میانہ تھا۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک مرتبہ چاندنی رات میں دیکھا۔ اس وقت حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک سرخ دھاری دار چادر اوڑھے ہوئے تھے۔ میں ایک مرتبہ چاند کی طرف دیکھتا اور ایک مرتبہ حضور کے چہرے کو دیکھتا، یہاں تک کہ میں نے فیصلہ کیا کہ حضور کا چہرہ چاند سے بھی زیادہ خوبصورت تھا۔ ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ مصر والے اگر میرے محبوب کے رخسار مبارک کے اوصاف سن لیتے تو حضرت یوسف کی قیمتیں لگانا بھول جاتے،
اور زلیخا کو ملامت کرنے والی عورتیں اگر میرے محبوب کی پیشانی کو دیکھ لیتی تو ہاتھوں کی بجائے اپنے دل کاٹنے کو ترجیح دیتی۔ دراصل حضرت یوسف علیہ السلام اور دیگر حسینوں کا حسن حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حسن کی ایک خیرات ہے۔ حافظ ابن حجر لکھتے ہیں کہ ہر ایمان والے کا یہ عقیدہ ہونا چاہیے کہ اللہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کسی کو بھی آپ کی طرح تخلیق نہیں فرمایا۔ پیارے دوستو، کسی شخص کا ایمان اس وقت تک مکمل نہیں ہو سکتا جب تک وہ یہ تسلیم نہ کر لے کہ حضور کی ذات ظاہری اور باطنی کمالات ہر انسان سے بڑھ کر ہے۔ پیارے دوستو، امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو کافی معلوماتی لگی ہوگی۔ اسی طرح کی معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے سبسکرائب کیجئے اپنا چینل کنیز فاطمہ۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ شکریہ، اللہ نگہبان۔